मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। ये है कि हम लोगों ने करना कराना कुछ भी नहीं है, बयानात सुनते रहते हैं, नसीहत की बातें करते रहते हैं, सुनते रहते हैं, इधर से सुनी उधर पार्सल कर दी, उधर से सुनी उधर पार्सल कर दी, से हासिल होने वाला कख भी नहीं। जब तक हिलोगे नहीं, उस वक्त तक कुछ भी नहीं होगा। तो मैं आपको थोड़ा हिला रहा हूं कि कल से 10 रोजे बताओ किस किसने नियत की, हाथ खड़े करो शाबाश। सबसे पहले तो मैंने नियत की, चलो माशाल्लाह बहुत लोग हैं। रखना है, बता रहा हूं मैं, डिमांड ही नहीं करनी है। और मुझे पता है अभी जोश है, सुबह बोलोगे अबे यार छोड़ो, तो सहरी की टेंशन मत लो। सहरी में आंख खुल गई खा लो, नहीं तो कोई कुछ नहीं होने का, बगैर सहरी के कोई नहीं मरता। आंख खुल गई ठीक है, नहीं खुली ऐसे ही यार कोई बात नहीं, मगरिब में खाएंगे जाके, कोई मसला नहीं। पहले मैं आपको थोड़ा मेडिकली ये मसला समझा दूं ना, क्योंकि शैतान आपकी खोपड़ी में डालेगा, अबे नहीं एक्चुअली में पहले ही मुझे डॉक्टर ने ये चीज़ों की कमी बताई है, तो अगर मैंने सुबह 6 पराठे नहीं खाए, सुबह आंख नहीं खुली, सुबह ये नहीं हुआ, वीकनेस। आजकल जो लो लेवल के डॉक्टर हैं ना, लो लेवल के, उन्होंने भी खिला खिला के बहुत ज़्यादा लोगों का बेड़ा गर्क किया हुआ है। नहीं एक्चुअली हमारे मैदे को ना हर थोड़ी देर के बाद एक्चुअली कुछ चाहिए। कल एक यूट्यूब पे क्लिप आया हुआ था, एक डॉक्टर बता रहा है कि एक्चुअली जब हम सुबह उठते हैं ना तो हमारा मैदा खाली होता है, उसमें एसिड होता है, एसिड तेजाब होता है, तो हमें कुछ खाना चाहिए सुबह उठते ही, ताकि वो एसिड क्या हो। ये बिल्कुल बकवास है। आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से लेकर अब तक जितने लोग सुबह उठे हैं, कोई पागल दुनिया में ऐसा नहीं गुजरा होगा जो जाते ही खाना शुरू कर दे कि एसिड है। भाई ये सब नेचुरल है। वो अगर एसिड है भी तो आप, वो अल्सर का कोई पेशेंट हो तो एक अलग बात है, जिसके मैदे में जख्म हो, अल्सर का कोई पेशेंट हो वो तो उसके लिए तो ठीक है। नॉर्मल आदमी के लिए वो एसिड कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, वो तो नेचुरल है भाई। सुबह उठते ही किसी को भूख लगती भी नहीं है। जब आपको फितरत भूख लगा नहीं रही है इसका, और डॉक्टर कह रहे खाओ, इसका मतलब फितरत गलत कह रही है। डॉक्टर क्या कह रहा है? सही कह रहे हैं। फितरत गलत नहीं हो सकती, डॉक्टर गलत। और ये लोकल लो लेवल के डॉक्टर है, जो असल डॉक्टर है वो कभी भी ऐसे मशवरे नहीं देते। वो कहते हैं जब तक भूख नहीं लगे खाओ नहीं। पहले जमाने में डॉक्टर ये मेडिकली थोड़ा सा मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये आपको ना बार बार कुछ एक्चुअली करके ना, कुछ हर वक्त बकरियों की तरह जुगाली करता रहता है आज का इंसान। हम बचपन में डॉक्टरों से सुनते थे कि एकदम पेट भर के नहीं खाना चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके खाएं, तभी गोरों के यहाँ 6 टाइम के खाने होते हैं। अब तो शायद उन्होंने भी ख़त्म कर दिए, पहले 6 टाइम के। सुबह नाश्ता, हालांकि नाश्ते का लफ्ज़ इस्लाम में कदीम अरबी में है ही नहीं, कुरान में भी नहीं है। कुरान में वलहुम रिज़्क़ुहुम फ़ीहा बुकरतम व अशिया, जन्नत में इनको सुबह भी बुकरा कहते हैं दोपहर के वक्त से पहले पहले तक का जो टाइम होता है, और शाम को भी जन्नत में 2 टाइम खिला रहे हैं अल्लाह ताला। अगरचे वहां तो हर वक्त ही होगा, लेकिन एक मिसाल वो दी जा रही है जो दुनिया में चलती है ना। हमारे नबी ने दोपहर का खाना खाया है, 11 बजे खाना खाते थे आप, फिर कैलूला करते थे, फिर रात का खाना होता था, बस ये 2 टाइम का खाना। अंग्रेज के जब तक कदम हिंदुस्तान में नहीं थे, हिंदुस्तानी लोग, जिनमें हम पाकिस्तानी भी दाखिल है, नाश्ते के लफ्ज से वाकिफ नहीं थे। करो नाश्ता, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं भी करता हूं, लेकिन इस पे सेहत के लेबल मत लगाओ, ये सेहत के लिए बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। फतूर का लफ्ज अरबी में नाश्ते को कहते हैं, ये जदीद अरबी है, कदीम अरबी में नाश्ते का लफ्ज ही नहीं है। वो था ही नहीं नाश्ता, वो जानते ही नहीं थे नाश्ता होता क्या है। समझते हो कि नहीं समझते? तो ये जो कहते हैं ना थोड़ी थोड़ी, ये नेचुरल नहीं है थोड़ी थोड़ी देर के बाद खाना। एक दफा खा ले आदमी बस फिर भूखा रहे। तो अब मसला ये है, जब आप कभी आंख खुलेगी सहरी में, कभी आंख नहीं खुलेगी तो बोलो कोई बात नहीं, आज 18 घंटे का रोजा होगा, आज 20 घंटे का रोजा। जितना खाली पेट रहोगे फायदा ही होगा, नुकसान इसका बिल्कुल भी नहीं है। नुकसान जब होता है जब खाली पेट रह के उसकी रिकवरी ना हो। जब हम खाते हैं ना इफ्तारी में, वो 22 घंटे भी खाली पेट हो, वो ठा करके फौरन बॉडी उसको कवर करती है। अल्लाह ने बॉडी का निज़ाम ऐसा बनाया है कि भूख से मरना बहुत मुश्किल रखा है अल्लाह ताला ने। होगा ये जब आप कई घंटे भूखे रहोगे ना, फिर जब 2 पकोड़े भी खाओगे ना,
दो खजूर पकौड़े तो नहीं खाओ, दो समोसा तो पकौड़े से भी खतरनाक है। अब जो चीज़ हम खा रहे हैं मिसालें तो वही आएंगी ना। मैं भी अब अवॉइड कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। आपने क्या करना है, खजूर खा ली, 2 खजूरें आप खाओगे एकदम क्या हो जाओगे, फिट फॉट। इससे आपको अंदाजा होगा यार हम जो फोड़ रहे थे इतना कुछ, ये तो हम अपने साथ जुल्म कर रहे थे, 2 खजूरें भी हमें हमारे लिए बहुत हैं। तो इसलिए पहले तो ये टेंशन नहीं लेनी है कि मैं 20 घंटे से भूखा हूं, 22 घंटे से भूखा हूं, तो कुछ भी नहीं होगा। हाँ, कोई अल्सर का पेशेंट है या शुगर का मरीज है, वो डॉक्टर से मशवरा कर ले, उसका इन्ना लिल्लाह हो सकता है। शुगर के उसूल तो उनको तो चीनी खानी पड़ती है थोड़ी देर में, या कोई अल्सर का पेशेंट है उसको तो फिर एसिड नुकसान। नॉर्मल आदमी की बात कर रहा हूं। दूसरा, आपको पता है मसला क्या होगा जब आप रोजे रखोगे? पहले तो मैं बता दूं मैं रोजों की तरगीब क्यों दे रहा हूं। कुरान क्या कह रहा है, लअल्लकुम तत्तकून, रोजे रखो ताकि तुम्हारी व्हील पावर, कुव्वत इरादी बढ़े। तत्तकून का मतलब ये है हमारी कुव्वत इरादी नहीं है ना, जब कोई काम करना चाहते हैं, चाहते ही रह जाते हैं, हिम्मत नहीं होती। तो व्हील पावर, कुव्वत इरादी बढ़ाने के लिए कंट्रोल किस पे करना है? मुंह पे कंट्रोल करना है। समझते हो? मजहब ये कहता है और मेडिकल साइंस भी ये कहती है। अब आप लोग तो यहां प्रोजेक्टर होता तो मैं डॉक्टरों के पूरे क्लिप चला देता आपके पास। अब तो गोरा इस तरफ आ रहा है, इंटरमीडिएट। पहले इसको मुस्लिम फास्टिंग कहते थे कि फिर उन्होंने नाम चेंज करके रख दिया इंटरमीडिएट फास्टिंग। पहले जब ये फास्टिंग का कॉन्सेप्ट गोरों में आया ना कि आपकी व्हील पावर बढ़ाने के लिए, आपकी कुव्वत इरादी बढ़ाने के लिए, आपके जिस्म को पावरफुल बनाने के लिए फास्टिंग बहुत जरूरी है। तो फास्टिंग पहले से किस में थी? मुसलमानों में थी, जिसको वो मुखालफत करते थे। वो मुखालफत करते थे। जब उन्होंने रिसर्च की, उन्होंने कहा यार ये तो कैंसर का रेशो सऊदी अरब में, अरब मुल्कों में कम है। एक गोरे की रिपोर्ट आई थी, उसने कहा यार वहां पीर जुमेरात का रोजा रखने का मामूल है, इसलिए उनमें कैंसर क्या है, बहुत कम है। तो बहुत सारी कैंसर के स्पेशलिस्ट से मैंने खुद पूछा है, वो स्पेशलिस्ट भी कोई छोटे मोटे नहीं है, बहुत बड़े स्पेशलिस्ट। उन्होंने बताया कि भाई रोजा रखने से जितने कैंसर के चांसेस कम होते हैं ना, इतने किसी चीज से नहीं होते। बहुत ही फायदे हैं। हमने तो फायदे को थोड़ी देखना है, हमने किसको देखना है? अल्लाह का क्या है हुक्म है। ये फायदे तो मैं इसलिए गिनवा रहा हूं ताकि मोटिवेशन मिले, वरना हमारे लिए तो अल्लाह का इरशाद काफी है। ऐ ईमान वालो, लअल्लकुम कुतिबा अलैकुमुस सियाम, रोजे रखो। क्यों? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारी व्हील पावर बढ़े, तुम्हारे अंदर ख्वाहिशात पे कंट्रोल करने की सलाहियत बढ़े। हम तो इसलिए रख रहे हैं। सेहत खराब भी हो जाए तो क्या करना है यार ऐसी सेहत का? मोटा ताजा गेंडे की तरह घूम रहा हो और गुनाहों में पड़ा हुआ हो, उससे बेहतर वो पतला अच्छा नहीं है जो गुनाहों से बचता है। बे भाई, अगर ताकत ही दुनिया में सब कुछ है तो बैल जन्नत में जाना चाहिए ना। फिर भैंसे और बैल तो बहुत ताकतवर होते हैं, किसी काम के होते हैं। वो थोड़ी अल्लाह की नजर महबूब है। कमजोर है, बीमार है, गुनाहों से बचता है, वो अल्लाह को ज्यादा पसंदीदा है। तो इसलिए रोजे का असल मकसद है आपके अंदर व्हील पावर बढ़े। सेहत की बातें तो मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको मोटिवेशन मिले कि सेहत खराब नहीं होगी, क्योंकि शैतान वरगलाएगा आपको कि अबे सेहत को यूं हो जाएगा, अबे सेहत कुछ भी नहीं होता, सेहत और फिटफाट हो जाओगे। और ये मैंने मर्दाना कुव्वत की मिसालें दी है ना, ये भी मोटिवेशन के लिए। अगर मैं कहता हूं रोजा रखने से आपकी शुगर कंट्रोल हो जाएगी, आप कहते जाओ भाड़ में, शुगर करना है। मैं कहता आपके गंजे के सर पे बाल उगाएंगे, वो कहते कुछ नहीं। जब मैंने कहा ना मर्दाना कुव्वत, एकदम नौजवान कहेंगे आप 10 हम 100 रोजे रखेंगे। ये मंजन बहुत बिकता है ना आजकल। तो सब कुछ जब सेट होता है तो सारी चीजें सेट होती है ना। तो अब समझो एक बात को, अब आपको इसमें रुकावटें क्या क्या आएंगी? देखो, 2 रुकावटें आएंगी रोजा रखने में, जिसकी वजह से आपका मूड ऑफ होगा। रोजा रखने से मूड सही नहीं होता, बल्कि क्या होता है, ऑफ। जिस तरह कामों में दिल लगना चाहिए, दिल नहीं लगेगा। आप कहोगे अबे यार मुफ्ती साहब ने तो कहा था रोजा रखेंगे व्हील पावर बढ़ेगी, ये तो किसी काम में दिल लगी। अब तो ड्रामा देखने में भी मजा नहीं आ रहा। जो दिल लगने के काम थे उनमें भी दिल नहीं लग रहा, तो बाकी जो मुश्किल काम है उनमें कहां दिल लगेगा? अब तो फिल्म भी नहीं वो मजा आ रहा है यार। फिल्म भी लोग सिनेमा घरों में जाके देखते हैं तो मुंह में कोई गुटखा होता है, कोई सिगरेट होती है। क्या ख्याल है भाई? और ये कह रहे व्हील पावर बढ़ेगी, व्हील पावर गई तेल ले लो, तो उससे भी गए हम। हिला ही नहीं जा रहा, ऑफिस जाने का दिल नहीं कर रहा,
कल पेपर है, इम्तिहान का दिल नहीं कर रहा। अबे यार ये मेंबर की बातें कुछ और होती हैं, प्रैक्टिकल लाइफ कुछ और। तो देखो वो 2 वजह से आपकी दिल नहीं लग रहा होता, 2 वजह से। अब मैं पहले मिसाल देता हूं फिर बात समझाऊंगा। एक आदमी को चरस पीने की आदत है, हीरोइन पीने की आदत है। डॉक्टर ने कहा हीरोइन छोड़ दे, ये तेरा बेड़ा गर्क करेगी, ये तुझे हर चीज से दूर कर देगी, तेरी व्हील पावर की ऐसी की तैसी कर देगी, तुझसे कुछ भी नहीं होगा, हर वक्त हीरोइन चाहिए होगी तुझे, हीरोइन चाहिए, नशा चाहिए। उसने डॉक्टर के कहने पे हीरोइन छोड़ दी। अब जब हीरोइन की तलब हुई है ना, तो जो काम पहले कर रहा था उससे भी गया। अब वो डॉक्टर को कह रहा है अबे ये तो कह रहा था हीरोइन पीने से व्हील पावर खत्म होती है और हर वक्त बस नशे की तलाश रहती है। मैं तो थोड़े बहुत काम किया करता था सुट्टा लगाने के बाद, उन कामों से भी मैं गया। तो डॉक्टर जो अक्लमंद होगा कहेगा मेरे भाई सब्र कर, असल में तुझे आदत पड़ चुकी है किसकी? सुट्टे लगाने की। वो नशा है, वो नेचुरल नहीं है। तो नशा जब छोड़ा जाता है तो जिस्म टूटता है, जिस्म उस नशे को मांगता है। तो ये चंद दिन की तकलीफ है, हिम्मत करके छोड़ दे, थोड़े दिनों में ये नशा क्या हो जाएगा? खत्म, फिर तकलीफ नहीं होगी। और अगर इस चक्कर में पीता रहा ना तो पीने के अलावा कोई काम नहीं होगा तेरा। वो व्हील पावर तो होगी लेकिन वो खर्च कहां होगी? हीरोइन की तलाश में खर्च होगी। वो हर जगह भागा भागा किस चक्कर में जा रहा होगा? हीरोइन जी बड़े एक्टिव होते हैं, किसी काम में एक्टिव नहीं होते। उनको ये पता चल जाए ना गटर के ढक्कन उठा, नीचे पाइप के अंदर हीरोइन पड़ी हुई है, वो गटर का ढक्कन उठा के गटर में घुस जाएगा। उसमें व्हील पावर बहुत होती है। क्या ख्याल है? हीरोइन जी को बोले तू बंदा मार दे तुझे हीरोइन मिलेगी, वो बंदे मार देगा। यहां व्हील पावर सिर्फ किस में ये इस्तेमाल होगी? उसकी पावर हीरोइन की तलाश में। एक्टिव बहुत होगा लेकिन सिर्फ एक चीज में, बाकी चीजों में उसी तरह होगा। तो याद रखो जब हम रोजा रखते हैं तो हमारी 2 चीजें छूटती हैं। एक तो शुगर, क्या चीज छूट जाती है हमारी? शुगर हर चीज में, रोटी में, चावल में, आलू में, है कि नहीं है? अबे क्या हो गया भाई, हर चीज में शुगर है ना, और चीनी में तो है ही। ये छूटती है हमारी। दूसरा, अगर किसी को कोई नशे की आदत है, सिगरेट पीने की, कॉफी पीने की, चाय पीने की, तो वो छूट जाती है उस दौरान। ये 2 चीजें इंसान को क्या करती हैं? रोजे में तंग करती हैं। तो खूब समझ लो, जैसे चाय और सिगरेट एक नशा है ना, तो मेडिकल साइंस ने मीठे और शुगर को भी नशा डिक्लेयर कर दिया है। ये भी क्या है? नशा है। बॉडी को इतनी शुगर की जरूरत होती नहीं है। हमें जो हर वक्त पराठे चाहिए ना, हर वक्त रोटी, ये बॉडी की रिक्वायरमेंट नहीं है, ये खोपड़ी की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि उसको आदत पड़ चुकी है। तो इसका हल ये नहीं कि फोड़ते जाओ, इसका थोड़े दिन छोड़ दो, तो जैसे चर्च छोड़ने से छूट जाएगी, ऐसे ही मीठा छोड़ने से क्या हो जाएगा? मीठा छूट जाएगा आपसे। इस इश्काल का जवाब मुझे कहीं मिलता नहीं था। अक्सर डॉक्टर कहते थे भाई नहीं खाओ, इस्लाम तो कहता ही है कम खाओ। इस पे तो कुरान और हदीस में इतनी सारी हदीसें हैं, इतनी सारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं कि कम खाओ, कम खाओ, कम खाओ। वो तो मैं आपको बताऊं तो आप बोलो भाई इस्लाम पे चलना हमारे लिए मुमकिन नहीं है। वो तो बहुत सारी हदीसें हैं, उनको तो मैं छेड़ ही नहीं रहा। बदतरीन चीज जिससे इंसान का जो बर्तन बदतरीन जो भरने वाला है ना, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, इंसान का पेट है। हमारे नबी ने तो हमें ज्यादा खाने की तरगीब नहीं दी। तो इस्लाम कभी ऐसे काम का हुक्म दे सकता है जो सेहत के लिए नुकसानदेह हो? एक तरफ नबी ने फरमाया, सही हदीस है, अल मुमिनुल कविय्यु अहब्बु इलल्लाहि मिनल मुमिनिज़ ज़ईफ़। ताकतवर मोमिन अल्लाह को कमजोर से ज्यादा महबूब है। इसका मतलब अल्लाह मोमिन को कमजोर देखना चाहते हैं या ताकतवर? बताओ, ताकतवर। और दूसरी हदीस में आता है कि इंसान के लिए चंद निवाले काफ़ी हैं। बदतरीन चीज़, बदतरीन बर्तन जिसको भरा जाए वो क्या? इंसान का पेट। एक तरफ नबी कह रहे हैं ताकत आनी चाहिए, दूसरी तरफ नबी कह रहे हैं कम खाओ। ये क्या बात है? अगर कम खाने से कमजोरी होती तो ये तो नबी की बातों में तजाद नहीं हो जाता है भाई? मुझे लग रहा है मैं टीवी में आया हूं शायद। भाई नबी तो चाहते हैं कि तुम ताकतवर बनो, तो नबी कहते हैं भाई 10 टाइम खाया करो। नबी कह रहे हैं कम खाओ, पेट नहीं भरो, और कह रहे हैं अल्लाह तुम्हें क्या देखना चाहता है? ताकतवर। इसका मतलब कम खाने में क्या है? ताकत है। कम खाने में क्या है भाई?
طاقت ہے تبھی نبی، اور نبی کی اپنی خوراک دیکھ لو، صحابہ کی خوراکیں دیکھو، پورے پورے ملک فتح کر لیے، کہ یہ پراٹھے کھا کے فتح کیے ہیں؟ میں خود شرمندہ ہوتا ہوں جب میں پراٹھوں کے خلاف بولوں، کہ جتنے پراٹھے میں پھوڑتا ہوں کوئی نہیں پھوڑتا، لیکن پھر پراٹھا ہی کھاتا ہوں. آج میں نے صبح آدھا پراٹھا کھایا، اس وقت سے اب تک سوائے 2-3 زیرہ پلس بسکٹ کے کچھ بھی نہیں کھایا. تو پراٹھے تو دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگ، باقی چیزیں نہیں دیکھ رہے ہوتے. تو اگر زیادہ کھانے سے، میں تو کہہ رہا ہوں پراٹھے بھی کھا لو یار، روٹی بھی کھا لو، سب کچھ کھاؤ. ہم کو آپ کو تقوی کے اس معیار پہ تھوڑی لے جانا چاہ رہے ہیں جس پہ صحابہ تھے، ہم اس معیار پہ تھوڑی لا رہے ہیں. لیکن ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنا تو کرو نا کہ کم از کم برائیاں تو چھوٹ جائیں نا، اتنا تو کنٹرول کرو، کچھ عادت تو پڑے منہ پہ کنٹرول کرنے کی. تو پہلی بات کیا ہوئی کہ اسلام آپ کی ویل پاور بڑھانے کے لیے، برائیاں چھڑوانے کے لیے ابتدا کس سے کرتا ہے؟ روزے سے. روزہ رکھو گے تو تمہارے اندر نفس کے خلاف برداشت کرنے کی طاقت بڑھے گی، خواہشات پہ کنٹرول کرنے کی طاقت بڑھے گی. اتنا کافی نہیں ہے، آگے بھی بہت سارے کام ہیں، لیکن یہ پہلی سیڑھی ہے، اس سے قوت ارادی بڑھے گی. تو اس میں 2 رکاوٹیں. پہلی بات کہ جب آپ روٹی چاول ظاہر چھوڑنا پڑے گا نا روزہ رکھیں، آپ کو کمزوری محسوس ہوگی، ڈھیلے ڈھیلے سے آپ طلب ہوگی یار کچھ ملے. تو یہ طلب دماغ کا دھوکہ ہے، یہ باڈی کی ریکوائرمنٹ بولو نہیں ہے. ہم جب سنتے تھے نا کہ بھئی کم کھانا چاہیے، روٹی کم کرو، چاول کم کرو، ہمارے ایک استاذ نے کہا بھئی ہم روٹی جب کم کرتے ہیں تو ہمیں تو بہت ویکنس محسوس ہوتی ہے. مجھے اس اشکال کا جواب نہیں ملتا تھا. مجھے شوق ہے تھوڑا سا نا تحقیق کرنے کا، تجسس کرنے کا، جس ٹاپک میں مجھے دلچسپی ہو. میں بیٹھ گیا نیٹ پہ، سائنسی صفحے کھولے، ڈاکٹروں سے رابطہ کیا، اس سوال کا جواب مجھے مل گیا. انہوں نے کہا یہ جو بعض لوگ روٹی چاول کم کر دیتے ہیں ان کو ویکنس ہوتی ہے، ویکنس نہیں ہے، یہ ایڈکشن ہے اصل میں میٹھے کی، لت پڑ چکی ہے. اب جب وہ میٹھا، کیونکہ روٹی میں کاربوہائیڈریٹ بہت ہے نا، جب وہ نہیں ملتا تو باڈی کیا کرتی ہے؟ جیسے چرسی کو چرس چاہیے، باڈی کو شوگر چاہیے. تو یہ باڈی کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے، یہ کس کی ریکوائرمنٹ ہے؟ کھوپڑی کی. اور یہ کھوپڑی کی بھی حقیقی ریکوائرمنٹ نہیں ہے، لت پڑ چکی ہے. تو کھوپڑی کی یہ ریکوائرمنٹ پوری نہ کرو تو کھوپڑی اتنی شوگر پہ سیٹ ہو جائے گی جتنی شوگر کی آپ کو حقیقت میں ضرورت ہے. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ جب میں نے یہ ریسرچ پڑھی ڈاکٹروں کی، BBC کے سائنسی صفحے پہ بھی گیا، اور بہت جب مجھے یقین ہو گیا تو پھر مجھے اپنا واقعہ یاد آیا کہ یار بات یہ بالکل ٹھیک ہے، میں تجربہ کر چکا ہوں. مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے ڈائٹ پیپسی وہ پی، اسپرائٹ ڈائٹ میں نے جب پی ہے نا پہلی دفعہ، تو میرا دل چاہ، مجھے لگا مجھ میں شوگر کی کمی ہو رہی ہے. حالانکہ اللہ کا شکر ہے میں شوگر کا پیشنٹ نہیں ہوں. بھائی مجھے اتنی طلب ہوئی ہے کہ میں وہ جو دوسری اسپرائٹ ہے نا جس میں شوگر ہوتی ہے وہ جا کے میں نے پی ہے تو میری طبیعت سیٹ ہوئی ہے. تو یہ واقعہ میرے ساتھ ہوا تھا، مجھے اس کی لاجک سمجھ میں آتی نہیں تھی کہ یہ ہوا کیا ہے. جب یہ تحقیق پر میں مطلع ہوا مجھے اندازہ ہوا کہ ہوا کیا ہے. ہوا یہ کہ دماغ کو ہمیشہ شوگر والی کولڈ ڈرنک پینے کی عادت تھی. جب ایک دفعہ بغیر شوگر کے پی ہے نا تو دماغ نے کہا کہ کولڈ ڈرنک تو وہی گئی ہے، ٹیسٹ تو وہی گیا ہے، شوگر مجھے وہ والی نہیں ملی. تو دماغ نے شوگر کا مطالبہ کرنا شروع کر دیا. حالانکہ اگر میں وہ کولڈ ڈرنک نہ پیتا تو کولڈ ڈرنک کی طلب نہیں ہوتی، لیکن چونکہ بغیر شوگر کے پیے تو اب دماغ کہہ رہا ہے شوگر والی پی، تو میں نے پیے تو میرا دماغ سیٹ ہوا. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ آپ کہو گے مفتی صاحب دینی بیان کے لیے بلائے تھا کیا یہ شوگر اور کولڈ ڈرنک لے کے بیٹھ گئے؟ بھائی ہم تو آپ کو کوشش کریں گے انسان کے بچے بن جاؤ بھائی. تو جو چیز بھی انسان کا بچہ بنانے کے لیے ضروری ہوگی، مثالیں وہ دینی پڑیں گی نا. تو اب یہ رکاوٹ بنتی ہے. روزہ جب ہم رکھتے ہیں 2-3 دن تک موڈ آف رہتا ہے، یا تو چائے کی وجہ سے، سٹے کی وجہ سے، یا کافی کی وجہ سے وہ نہیں مل رہی ہوتی، گٹکا نہیں مل رہا ہوتا، سگریٹ نہیں مل رہی ہوتی، یا شوگر نہیں مل رہی ہوتی. اس کا حل یہ نہیں ہے کہ سٹے لگانا شروع کر دو، اس کا حل یہ کہ ایسی کی تیسی. یہ تو ہمیں نقصان کی ہے شوگر نے، چھوڑ دو اس کو. چند دن کے بعد وہ طلب کیا ہو جائے گی؟ ختم. تبھی آپ نے دیکھا جو میٹھا کھانے کے شوقین ہوتے ہیں
وہ تھوڑا نہیں کھاتے, وہ میٹھا پھوڑتے ہیں, کیونکہ ان کو لڈو چاہیے. ان کو جو ہے نا سموسا اتنا ضروری, لڈو بہت ضروری ہے ان کے لیے. جیب میں لڈو لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں وہ, میں نے دیکھے ایسے, ہر تھوڑی دیر میں ان کو میٹھا چاہیے, حالانکہ ان کی باڈی کی ضرورت نہیں ہے. شوگر تو ایک کیلوریز ہے نا, کیلوریز ہے. آپ کے جتنی انرجی آپ برن کریں گے, ڈیزل ہے نا, ڈیزل بھائی کتنا ڈیزل چاہیے گاڑی کو, جتنا چلنا ہے, تو جتنا چلنا ہے اتنی شوگر چاہیے نا. چل کتنے رہے ہیں؟ صبح میں لوگوں سے پوچھتا ہوں صبح اٹھ کے کیا کرتے ہو, کہتے ہیں ہم تو آرام کرتے ہیں صبح اٹھ کے. آج کل میجورٹی سے آپ پوچھیں آپ صبح اٹھ کے کیا کرتے ہیں, کہتے ہیں میں صبح اٹھ کے کیا کرتا ہوں, پہلے آرام کرتا ہوں. تو نے کیا ہے جو آرام کر رہا ہے بھی یار؟ ایکٹیویٹیز سوائے مزدور طبقے کے, مزدور کھا لے وہ پھوڑ لے یار, اتنا مسئلہ. لیکن مزدور کی آپ خوراک دیکھو بہت تھوڑی ہوگی, مزدور کی خوراک بہت تھوڑی ہوگی, پھر بھی فٹ ہوگا. کچھ بھی نہیں کر رہا, وہ کیا کر رہا ہے, کھائے چلے جا رہا ہے, کھائے چلے جا رہا ہے, اور کہہ رہے میں نہیں کھاتا تو مجھے ویکنیس محسوس ہوتی ہے. بھائی یہ ویکنیس محسوس نہیں ہو رہی, یہ ایڈکشن ہے. آپ ایڈکٹ ہو چکے ہیں کس کے؟ شوگر کے. اس کا حل یہ کہ اپنے آپ کو اس نشے سے کیا کرو, چائے کی بہت لت پڑ گئی ہے تو چھوڑنا پڑے گا اس کو. ویسے روزے میں تو آپ صبح سحری میں پی لو اور افطاری میں پی لو تو پھر طلب ہوتی بھی نہیں ہے, لیکن بہتر تو یہ کہ اس کو بھی چھوڑ دیا جائے. کیوں اپنے آپ کو عادی بنایا جائے؟ لیکن آگے کی جو چیزیں گٹکا سگریٹ یہ تو میرے بھائی چھوڑنی پڑے گی, آپ نسوار چھوڑنی پڑے گی, ورنہ روزہ رکھنا بہت مشکل ہے. میں نے سگریٹ والوں کو دیکھا افطاری میں سگریٹ سے افطار کر رہے ہوتے ہیں, کہنے پکوڑا نہ ملے اتنا مسئلہ نہیں ہے, سگریٹ ملنی چاہیے. تو اس لیے 2-3 دن جو آپ کو ٹینشن ہوگی نا, وہ ٹینشن برداشت کر لو, کوئی بات نہیں, کوئی مسئلہ نہیں. اچھا ہر چیز کو اسٹیپ بائی اسٹیپ کیا جاتا ہے. 3-4 دن اگر آپ کو پریشانی ہو رہی ہے, ٹینشن ہو رہی ہے, روزہ نہیں چھوڑو, بلے سو کے گزار لو. پہلے یہ عادت تو ختم کرو نا جو میٹھے کی پڑ چکی ہے. آہستہ آہستہ پھر طبیعت سیٹ ہونا بولو شروع ہو جائے گی. تو ہمت کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ اور آخری بات, آپ سمجھ رہے ہو نا کہ بس میں جب 10 روزے رکھوں گا تو میں پھر ولی اللہ بن جاؤں گا ایک دم زبردست. ایسا نہیں ہوگا. یہ تو آپ کی ویل پاور کو بڑھانے کے لیے, مشکل کام کر لو گے تو آسان کیا ہو جائیں گے, آسان. انسان کو برائی سے بچنے کے لیے ماحول تبدیل کرنا پڑتا ہے. جس معاشرے میں انسان برا بنتا ہے اس میں برائی چھوڑ دیتا ہے, لیکن اس چھوڑنے پر قائم رہنا اس کے لیے مشکل. اس کے لیے تبلیغی جماعت میں جانا پڑے گا, سہروزہ لگانا پڑے گا, 4 مہینے لگانے پڑیں گے. مسلسل جب نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھو گے اور برائی سے بچے رہو گے, ماحول تبدیل ہوگا تو آپ ہی پورے چینج ہو جاؤ گے انشاءاللہ. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو ہمت کر کے جو اپنے آپ کو چینج کرنا چاہتے ہیں ارادہ کر لیں, فرصت ملتے ہی 4 مہینے کے لیے انشاءاللہ نکل جائیں. پھر ایسا نہیں ہے کہ 4 مہینے کے لیے جب آپ نکلے تو وہاں آپ ناشتہ کر کے سو گئے. ایسے بھی میں نے لوگ دیکھے, ہم سہروزے میں گئے تھے, الحمدللہ اتنے بعض نیک لوگ ہمیں ملے, صبح سوتے تھے 1 بجے اٹھتے تھے وہ, پھر نماز پڑھی, کوئی تعلیم والیم میں بیٹھے, کچھ کھانا وانا کے پھر سو گئے الحمدللہ. پھر وہ عشاء کے بعد بھی سو جاتے تھے. اچھا شروع میں بڑا شرمندہ ہو رہا تھا ان سے نا, کہ یار یہ تو بہت پہنچے ہوئے ہوں گے, پتہ نہیں ہم سے اتنی عبادت ہو نہ ہو. بولیں گے دیکھو مولانا ہو کے یہ اتنی عبادت نہیں کر پا رہے اور ہم غیر عالم ہو کے. لیکن جب انہوں نے ان کا اسٹائل دیکھا نا تو میں نے کہا الحمدللہ ہم کوئی نیک نہیں ہے, لیکن اللہ کا بڑا فضل ہے, ان سے تھوڑے سے کیا ہے, یہ اسٹائل نہیں ہونا چاہیے. تبلیغ میں سکھایا جاتا ہے کم کھانا, کم باتیں کرنا اور کم سونا, لیکن تبلیغ والے کہتے ہیں, کچھ لوگ تبلیغ کو بدنام کرتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں, کم میں نا الف بڑھا دیتے ہیں, کام کھانا, کام سونا اور کام باتیں کرنا. تو یہ تبلیغ کے اکابر کی ہدایات نہیں ہے, یہ کچھ ہم جیسے کچھ نالائق لوگ تبلیغ میں نکل جاتے ہیں, پھر تبلیغ کو کیا کرتے ہیں, بدنام. تو آپ نے چست, اس لیے میں پہلے چستی سکھا رہا ہوں, چستی ہوگی تو آگے تبلیغ کا بھی فائدہ ہوگا. کھانے پہ, کیونکہ میں نے دیکھا بعض لوگ تبلیغ میں نکل کے دبا کے پھوڑتے ہیں یار, ڈبل خوراک ہو جاتی ہے, کھائے جا رہے کھائے جا رہے کھائے جا رہے ہیں. ہمارے ایک استاذ بڑے مزاحیہ تھے, تبلیغ میں گئے نا تو بڑے لال سرخ
موٹے تازے ہو کے آئے. ہم نے استاد جی سے پوچھا, استاد جی سال لگا کے آئے, عالم بھی تھے وہ ماشاء اللہ, وہ بڑے مزاحیہ تھے. انہوں نے کہا دیکھو دو فکریں انسان کو کمزور کرتی ہیں, ایک آخرت کی فکر اور ایک دنیا کی فکر, بچوں کی فکر, گھر بار کی فکر. کہتے ہیں میں جب تبلیغ میں نکلا تو دنیا کی فکر تو ختم ہو گئی, آخرت کی پیدا ہوئی نہیں. ٹھیک ہے, آدھا کام ہوا آدھا نہیں ہوا. دنیا کی فکر ختم ہو گئی, آدھا کام ہو گیا آدھا رہ گیا, تو کوئی فکر ہی نہیں ہے اب کیا ہو گیا. میں خیر مزاق کر رہے تھے وہ. تو ایسا نہ ہو کہ آپ تبلیغ میں نکلو تو گھر بار کی فکر تو گئی, وہ بھی نہیں جانی چاہیے, وہ تو شریعت کا حکم ہے, اور آخرت کی بھی پیدا نہ ہو تو پھر پوستی بن کے آتا ہے اور سست ہو جاتا ہے. تو اس لیے میں چستی کو فوکس کر رہا ہوں. کس کو؟ اور یہ روزہ رکھنے سے بہت موٹیویشن ملے گی. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو, پھر عادت ڈالو. تو یہ آپ کو نا 3-4 دن 5 دن ٹینشن ہوگی, اس کے بعد انشاءاللہ باڈی اسی کی عادت. تو یہ شوگر کو کم کرو باڈی میں, اس لیے کالے چنے, لوبیا, روٹی بھی کھاؤ, میں نہیں کہہ رہا چھوڑ دو اس کو, آہستہ آہستہ, کیونکہ یہ ہر وقت کی ٹینشن ہے. ہر وقت جو کھانے پینے کے عادی ہوتے ہیں نا, ہر وقت ان کو منہ میں کچھ چاہیے, ورنہ ان سے کچھ بھی کام نہیں ہوتا. دفتر میں جائے گا چائے لاؤ بھائی, تھوڑی دیر کے بعد چائے آ رہی ہے, پھر چائے آ رہی ہے, پھر سموسے آ رہے ہیں, پھر بسکٹ آ رہے ہیں. کیا کرے گا تھوڑے دنوں میں, تو بم دھماکے سے خود ہی پھٹ جائے گا. جب صحت صحیح نہیں ہوتی, دماغ صحیح نہیں کام کرتا, ایکٹیو نہیں ہوتا, ذہن صحیح کام نہیں کرتا, ہر چیز میں ڈپریشن, ٹینشن, گھر میں چڑچڑا, گھر میں بھی بچوں کو ڈانٹے گا, لڑے گا ان سے. تو بات کلیئر ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ تو کچھ کریں اب. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائی. کوئی سوال کسی نے پوچھنا ہو تو پوچھ سکتے ہیں. کوئی سوال بھائی کسی کے ذہن میں ہو, 4-5 منٹ بس سوالات کے ہیں. کسی نے کچھ بھی نہیں؟ بہترین ہو گیا, بہترین. ہاں جی, ہاں نفلی روزے کے لیے سحری تو روزے میں ضروری ہے ہی نہیں نا, سحری کریں. یہ تو میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ اگر کبھی نہیں کری تو کوئی اتنا فرق نہیں پڑتا, ورنہ سحری تو سنت ہے. صبح اٹھے سحری کریں, اسی سے بڑا ایک لطف آئے گا. ٹھیک ہے نا, صبح اٹھنے کی عادت پڑے گی تو. اور کھجور کا استعمال بڑھائیں. کھجور ایک ایسی چیز ہے جو توند بھرتی نہیں ہے, چند کھجوروں میں پورے دن کی انرجی مل جاتی ہے. آپ اس سے کم کھانے کی عادت پڑے گی لیکن کمزوری نہیں ہوگی. اس کا استعمال بڑھائیں. سمجھتے ہو گے نہیں؟ اور کوئی سوال؟